यस, आई एम बैक। कहाँ से शुरू करूँ? हाँ जी, काफ़ी ज़्यादा मुझे जो है DM या PM whatever you call it, वो आए हैं रिगार्डिंग जॉब्स और एजुकेशन। तो विल कीप इट शॉर्ट। मैं आज जॉब्स को लेकर सबसे पहला जो है वो डिस्कस करूँगी CV, ठीक है। एंड देन फिर हम बात करते हैं किस तरीके से कहाँ अप्लाई किया जा सकता है। हाँ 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 हाँ, तो जॉब्स की जब हम बात करें तो ऑफ कोर्स एक पूरा प्रोसीजर है जिसको फॉलो अप हमारी लक भी होती है, और अल्लाह सबकी जो है लक खुश नसीब नहीं, अल्लाह आप सबको अल्लाह आप सबको क्या कहूँ, अल्लाह आप सबके नसीब बेहतरीन से बेहतरीन करे। लेकिन ये है कि मेहनत बहुत होती है, और मेहनत जो है आपको अपना टाइम देना पड़ता है इस चीज़ के लिए। मैंने एक छोटी सी जो है लिस्ट बनाई है CV। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं CV, जिसकी मतलब जो एक शुरुआत होती है किसी भी जॉब में एंटर करने के लिए। तो कहीं भी लैंड करने के लिए दिस इज़ द फर्स्ट स्टेप, बिसाइड आपकी जो एक्सपीरियंसेस हैं या फिर आपकी जो एजुकेशन है। तो CV जब आप बनाने बैठते हैं, CV आपकी बिल्कुल कीप इट ब्लैक एंड वाइट, बिल्कुल सिंपल होनी चाहिए, ब्लैक एंड वाइट कलर, नो अदर कलर शुड बी यूज इन दैट। और उसमें पिक्चर्स, अब यहाँ पे स्वीडन या इवन अदर स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ जो है ना, यहाँ पे थोड़ा जो है कल्चर डिफरेंट है, नॉट लाइक अमेरिका, US या ऑस्ट्रेलियन कंट्रीज़ या इवन अदर इंग्लिश स्पीकिंग जितनी कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे वर्क कल्चर डिफरेंट है। वहाँ पे रंगीन, और क्योंकि वहाँ के लोग लाउड होते हैं, मेरी आवाज़ काफ़ी तेज़ है आई थिंक यहाँ पर, और लाउड के अलावा जो है बहुत आउटस्पोकन होते हैं, तो इसीलिए वहाँ पे वर्क कल्चर डिफरेंट है। वहाँ रंगीन CVs होती हैं विद डिफरेंट पोर्शंस, और उसके अलावा पिक्चर इज़ अ मस्ट थिंग इन योर CV देयर। तो यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पे आप कभी भी किसी को चांस नहीं दें कि वो आपको बेस ऑन योर पिक्चर और या बेस्ड ऑन योर पिक्चर आप उसको चांस दे रहे हो अपने आप को जज करने का। और वहीं पे ही काफ़ी CVs जो हैं रिजेक्ट हो जाती हैं, क्योंकि यहाँ पे रेफरेंसिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ताल्लुकात की बेस पर आप आगे आते हो मोस्टली, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ आप ताल्लुकात की बेस पर, रेफरेंसेस की बेस पर आप आगे आते हो। ऑफ कोर्स आप अपने मतलब स्किल्स पर या अपनी कॉम्पिटेंसीज पर जितना काम करेंगे, इट विल टेक यू फर्दर इन योर प्रोफेशनल लाइफ। यस, सो या, तो जो CV आपने बनाई है उसको सबसे पहले तो ब्लैक एंड वाइट, नो पिक्चर शुड बी यूज, ठीक है। और ऑन टॉप यू शुड बी लाइक mentioning your contact number or your name or your email whatever। उसके बाद आपने जो है अपना वर्क, अपना जो है ना छोटा सा, इसमें इंट्रो नहीं देना आपने, अपना मतलब वर्क एक्सपीरियंस सबसे पहले आपने मेंशन करना है। उसके बाद आपके एजुकेशन, और उसके बाद आप स्किल्स जिसमें लैंग्वेजेस आ जाते हैं, जिसमें मिसाल के तौर पे एक्स्ट्रा कोर्सेज आपने लिए हैं, या आपने IT या कंप्यूटर कोर्सेज या वरेवर, ड्राइविंग लाइसेंस, तो ये सब चीज़ें आपकी उस चीज़ के अंदर आ जाती हैं, ठीक है, उसको कवर कर लेती हैं। उसके बाद रेफरेंसेस जो हैं, आपने कभी भी मेंशन नहीं करना कि मेरा रेफरेंस ये है ये है ये है, या यू कैन जस्ट से अवेलेबल एंड कैन बी प्रोवाइडेड इफ़ आस्क, ठीक है। उसके बाद या जो आपकी एक पर्सनल लेटर जो हम लिखते हैं personligt brev, या तो वो जब आप लिखते हैं उसमें भी जस्ट कीप इट शॉर्ट
اینڈ ریئلی ویل فوکس. اپنے الفاظ کا چناؤ بہت ہی احتیاط سے کریں. اس میں اپنی فیملی یا اپنی ایج یا اپنے بچوں کا ذکر نہ کریں. مطلب جو بھی پرسنل انفارمیشن ہے جسٹ کیپ اٹ ریلیونٹ ٹو دا پوزیشن یو آر اپلائنگ فار. اور مطلب مور ڈسکس کریں چیزوں کو جو کہ مور پروفیشنلی ریلیونٹ ہیں. یو کین ٹاک اباؤٹ یور ہابیز بٹ ناٹ مور دین دیٹ. مطلب آپ اپنے عادتوں کے بارے میں جو کہ کام سے ریلیٹڈ ہے آپ وہ ڈسکس کر سکتے ہیں. جیسے میں فلیکسیبل ہوں یا میں بہت پیشنیٹ ہوں اور یا لائک میرا انٹرسٹ اس چیز کے اندر ہے بٹ نتھنگ مور پرسنل. اور وہاں پہ آپ اپنی کام کی اگزامپل دے کے اپنی چیز کو جو ہے اپنی بات رکھ سکتے ہیں. تو پوری سی وی جو ہے موسٹلی 3 پیجز کا ہونا چاہیے میکسیمم 3 پیجز کا ود پرسنل لیٹر. I mean CV should be 2 pages and the personal letter like it's 1 page. پورا 1 page تو نہیں ہوتا of course like چھوٹا سا. اور ایک میں ریکمینڈ یہ کرتی ہوتی ہوں کہ ایک یونیورسل پرسنل لیٹر لکھ کے ہی رکھیں آلریڈی ریڈی تاکہ وین ایور یو آر لوکنگ فار جاب آپ کے پاس چیزیں آپ کی اویلیبل ہوں. اس کے بعد جب آپ کام ڈھونڈتے ہیں تو اسپونٹان آنسر کیا زیادہ تر ہیلپ کرتے ہیں. جو میرے کیس میں سمجھتی ہوں کہ بی اوپن اباؤٹ اٹ اینڈ جسٹ گو فار اٹ. اپلائی کریں اور نیور ہیزیٹیٹ کہ ہچکچانا نہیں چاہیے. اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے یا مطلب جتنے بھی آپ اسپونٹینیس اپلیکیشنس اپلائی کریں وہ ایک بڑا اچھا آپ کے لیے مطلب ایک اپرچونیٹی آپ اپنے لیے کھول رہے ہوتے ہیں. کیونکہ جو نارمل جابز ہوتی ہیں اگر کسی نے اپلیکیشن مطلب کوئی اناؤنسمنٹ ہے کسی جاب کی تو اس میں میرے خیال سے مالمو جیسے سٹی میں مثال کے طور پہ 100 200 300 400 لوگ ہوں گے تو اس میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور آپ ویسے ہی کہیں پہ بھی اپنی سی وی جو ہے ای میل کر لیں. اور صرف یہاں سویڈن میں رہتے ہوئے آربس میلنگ کی جو ویب سائٹ ہے صرف وہاں سے سرچ نہ کریں بلکہ اگر آپ مطلب مثال کے طور پہ گورنمنٹل جتنے بھی یہاں پہ ادارے ہیں ان میں اگر آپ کریں تو جسٹ گو ود یور سی وی. اسی طرح جتنے پرائیویٹ کمپنیز ہیں تو آپ ان کو پرسنلی اپروچ کریں کیونکہ وہ جو امپیکٹ چھوڑتی ہے نا وہ جو امپیکٹ آپ چھوڑتے ہو وہ آپ ویسے ہی مطلب ایک اناؤنسمنٹ ہوئی آپ وہاں جاب سرچ کریں وہ اس طرح نہیں ہوتا. تو کچھ لکھ رہے تھے کہ کہاں شفٹ ہونا چاہیے شفٹ ہونا بڑے سٹیز میں جیسے اسٹاک ہوم ہے آف کورس وہاں آپ کے لیے اپرچونیٹیز زیادہ ہوتی ہیں. آپ زیادہ کم وقت میں زیادہ آپ پروگریسو رہتے ہو. بات آ گئی چھوٹے سٹیز کی تو آف کورس تھوڑا سا وہاں مشکل ہوتا ہے لیکن یہ ہے کہ مطلب امپاسبل کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ تھوڑا سا ایکٹیولی سرچ کرنے سے یو ڈو لینڈ ود یور not with your dream job like directly but of course it takes time لیکن yeah you can land there. تو اس پہ ہم پھر تھوڑا سا ڈیپلی بات کریں گے because I have few more topics to mention but I don't have time right now. So انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. تب کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر اور سبسکرائب کریں فالو. I just told my friends subscribe to follow. ویسے وہ مجھے بہت فالو کرتے ہیں بٹ یہاں فالو کرتے ہوئے کسی کو پرابلم ہوتی ہے بٹ yes I have my eyes on you guys. Bye bye.